اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہماری بات ہونی ہے وَلَوْ فَاتَ الْمُكَلَّفَ مِنَ الصَّلَاةِ مَا لَمْ يُحْصِهِ لِكَثْرَتِهِ تَحَرَّى أي اجتهد في تحصيل ظن بقدر۔ کہہ رہے ہیں وَلَوْ فَاتَ الْمُكَلَّفَ مِنَ الصَّلَاةِ، کہ اگر مکلف سے نماز چھوٹ جائے، السلام ورحمۃ اللہ، ہماری موٹی موٹی غیر حاضری لگوائی ہے۔ وَلَوْ فَاتَ الْمُكَلِّفَ مِنَ الصَّلَاةِ، کہ اگر مکلف کی کیا ہو، نماز چھوٹ جائے، مَا لَمْ يُحْصِهِ، اتنی کہ اس کا احصائیہ نہ کر سکے، یعنی شمار نہ کر سکے۔ کیوں مولانا؟ لکثرت ہی، اس کے زیادتی کے بنا پر، اتنی زیادہ ہوں کہ انہیں وہ شمار نہ کر سکے۔ تحرّا، تحرّا سے مراد ہے یعنی ای اجتہد فی تحصیل ظن بقدرین، کہ وہ کوشش کرے کہ اتنی مقدار میں پڑھے کہ اس کے مکمل ہونے کا گمان پیدا ہو جائے۔ یہاں بے قدرین پہ لکھ لیں مولانا، اگر ظن عقل پر ہو تو عقل پر بنا رکھے، اگر ظن معلوم ہے کہاں سے چل رہا ہے، بتا دو جی۔ لکھ لیں، بے قدرین پہ لکھیں، اگر ظن عقل پر ہو تو عقل پر بنا رکھے۔ جیسے اگر اس کے پاس دو تعداد ہے، 40 چھوٹی ہے کہ 50 چھوٹی، تو اگر 40 پہ اس کا گمان زیادہ جا رہا ہے تو 40 پر بنا رکھے مولانا، اور اگر ظن اکثر پر ہو تو اکثر پر بنا رکھے، یعنی اگر 50 پہ گمان جا رہا ہے تو 50 کو جو ہے 50 نمازیں پڑھنے پہ بنا رکھے گا۔ یہی متاخرین کا مسئلہ ہے مولانا، آیت اللہ سستانی کے ہاں بھی یہی حکم ہے کہ اگر آپ کو تعداد کا تعین نہیں ہے آپ کے ہاں تو اتنی نمازیں پڑھے تاکہ اسے یہ لگنے لگے کہ اب میری نمازوں کی قضا مکمل ہو گئی۔ وَبَنَا عَلَى ظَنِّهِ، اور کیا کرے گا؟ اپنے ظن پر بنا رکھے گا۔ وَقَضَى ذَلِكَ الْقَدَرُ، صحیح ہے، الَّذِي ظَنَّ، قدر کے بعد لکھ لیں الَّذِي ظَنَّ، اور اس مقدار کی قضا بجا لائے کہ جس کو اس نے کیا کیا ہے؟ گمان کیا ہے۔ پھر کہہ رہے سواء کان الفائت متعددا کایام کثیرہ، چاہے چھوٹی ہوئی نمازیں متعدد ہوں، جیسے زیادہ دنوں کی نمازیں، جیسے
ज्यादा दिनों की नमाजें। अम मुत्तहिदन का फरीदतिन मखसूसतिन मुतअद्दिदा, और यह नमाजें एक हो मौलाना, जैसे कि मखसूस फरीदा, मिसाल के तौर पर सुबह की नमाज। इंसान की पता चला कई दिनों की छुट्टी हुई है क्या, सुबह की नमाज। नमाज तो एक ही है ना मौलाना, जोहर असर मगरिब इशा पढ़ी थी उसने, लेकिन सुबह की सारी क्या है, छुट्टी है। तो अब मुत्तहिदन, तो या तो नमाज क्या हो, मुत्तहिद हो, का फरीदतिन मखसूसा, जैसे कि मखसूस वाजिब, मुतअद्दिदा, मुतअद्द यानी अलग अलग तादाद में। मिसाल के तौर पर मौलाना, उसकी सुबह सुबह की छुट्टी हुई है, पता चला 10 छुट्टी हैं कि 20 छुट्टी हैं, 10 दिन की है या 20 दिन की। तो कहा अब वजन उसका किस पे ज्यादा जा रहा है, 10 पे जा रहा है कि 20 पे जा रहा है, 10 पे जा रहा है तो 10 पढ़े, 20 पे जा रहा है तो 20 पढ़े, 20 दिन की पढ़े। कह रहे हो वलऊ इश्तबहल फाइतु फी अददिन मुनहसिरिन आदतन, सही है कि अगर इश्तिबा हो जाए अदद मुनहसिर में, मुनहसिर से मुराद है मौलाना 10 और 20, जैसे मैंने कहा ये अदद मुनहसिर है नहीं है, एक अदद है 10 का और 20 का, इन दोनों में अगर इश्तिबा हो रहा है, करन वाला इश्तबहल फाइतो, अगर छूटी हुई नमाजें मुश्तबे हो जाएं, फी अददिन मुनहसिरिन, एक अदद में जो अदद क्या हो, मुनहसिर हो, आदतन यानी उमूमन, वजबल क़ज़ाउ मा मा तयक्कन बिहिल बराअतो, तो उस पर कज़ा वाजिब है, मा तयक्कन बिहिल बराअतो, उतनी मिकदार के जिसमें उसके बरीउ जिम्मा होने का यकीन हो जाए। है समझ में, अगर 10 से उसका 10 नमाजें पढ़ने से उस पे जो है बरी जिम्मा होने का यकीन हो रहा तो 10 पढ़े, 20 दिन की नमाजें पढ़ने से अगर बरी जिम्मा का यकीन हो रहा तो 20 दिन की पढ़े। कशक की बैन अशरिम व इशरीन, जैसे शक करना 10 और 20 में, जैसे शक करना 10 और 20 में। फिर है वो फीही, फीही से मुराद है मौलाना यानी फिल फर्जिल, फर्जिल मजकूर लिख लें, ये जो फर्ज हमने किया 10 और 20 वाला। वजहुल बिनाई अलल अकल, सही है, अकल पर बिना रखने में एक वजह है।
जैसे मौलाना मिसाल के तौर पर कह रहे हैं, जैसे हमने कहा ना कि 10 का अगर उसको धन हो रहा है तो 10 से वो बरी जिम्मा हो जाएगा। कर्ज के मसले में अगर ये हो कि 10 रुपए कर्ज है कि 20 रुपए कर्ज है, सूरत में क्या करेगा? 10 पे इक्तिफा करेगा कि 20 देगा? 20 देगा ताकि बरी जिम्मा हो जाए, उसे यकीन हो जाए कि नहीं अब मैक्सिमम यही है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। कहा कि 10 पे बिना रख के 20 से वो अपने आप को बचा रहा है, नहीं बचा रहा? 20 नमाजों से। कहा कम पे बिना रखने को, जो इन्होंने क्या कहा, इसमें एक वजह है, कहा वह दईफुन। शारे उस कौल को क्या बता रहे हैं? ज़ईफ बता रहे हैं। यानी अगर वो रखना चाहे तो क्या कर सकता है? रख सकता है। ज्यादा पे बिना रखना उसके लिए जरूरी नहीं है। सही है ना? क्यों मौलाना? इस जगह पे हमें चुके अपने क्या करना है, अपने अपने आप को बरीउ जिम्मा करना है, ताकि हमारे ऊपर किसी तरह का कोई वाजिब बाकी न रहे। सही है। अब आ जाइए मौलाना एक नई बात, और नई बात है वयअदिलु इलल फरीदति स्वाबिकति लौ शरअ फी क़दाहिल लाहिक़ा। यहाँ मुराद ये है मौलाना, लिखे यहाँ पे, लिखिए, यादिलो से लिखिए, यानी कोई नमाज इशा पढ़ने खड़ा हो, यानी कोई नमाज इशा पढ़ने खड़ा हो, अभी पहली रकत के रुकू में नहीं गया, अभी पहली रकत के रुकू में नहीं गया, उसे याद आया कि असर नहीं पढ़ी, उसे याद आया कि उसने असर नहीं पढ़ी, तो नियत को उदूल कर दे नमाज असर की तरफ। नियत को उदूल कर दे नमाज असर की तरफ। और अगर याद आए कि जोहर नहीं पढ़ी है, और अगर याद आए कि जोहर नहीं पढ़ी है, तो नियत जोहर की तरफ उदूल कर दे। जब भी याद आए, जब भी याद आए और महल्ले उदूल हो तो, महल्ले उदूल हो तो पिछली नमाज की तरफ पलट जाना चाहिए। पिछली नमाज की तरफ पलट जाना चाहिए। लेकिन मौलाना इसमें एक शर्त है। शर्त क्या है?
شرط یہ ہے کہ عدول کا محل باقی رہنا چاہیے. مثال کے طور پر کسی نے مغرب نہیں پڑھی ہے، میں اس بات مثال کے طور پر کسی نے مغرب نہیں پڑھی ہے اور عشاء کی نیت کر کے عشاء کی نماز پڑھ رہا ہے، اس پہ مغرب کی نماز باقی تھی. پڑھتے پڑھتے چوتھی کے رکوع سے کھڑا ہو گیا. کب؟ چوتھی کے رکوع سے کھڑا ہو گیا. اب کیا نیت مغرب کی طرف موڑ سکتا ہے وہ؟ نہیں، اب نہیں موڑ سکتا، چونکہ وہ محل کیا کر گیا؟ عدول کا محل سے وہ تجاوز کر چکا ہے نا غلام علی؟ محل عدول یہ ہے کہ جو نماز پچھلی والی ہماری چھوٹی ہے اتنی تعداد ابھی نہیں ہوئی ہے پوری، تب تک آپ اس کی طرف کیا کر سکتے ہیں؟ مثلاً مثال کے طور پر دوسری کے رکوع میں ابھی آپ نہیں گئے ہیں اور ظہر کی نیت کر کے آپ نے نماز شروع کی تھی، آپ کو یاد آیا صبح کی میری باقی ہے، فوراً عدول کر سکتے ہیں، کریے اور کر کے کیا کریے؟ آپ دو ہی پہ نماز کو تمام کیجیے، چونکہ محل عدول ہے. لیکن اب تیسری سے تھوڑا دوسری میں آ جاؤ گے تو، یعنی اب چونکہ دو رکعت نماز پڑھنی تھی تو پھر جو ہے آپ وہاں سے عدول نہیں، وہ محل عدول کیا ہو گیا؟ ختم ہو گیا. یہاں لکھ لیں محل، دو صورتیں لکھ لیں مولانا. اگر صورت عدول سے تجاوز نہیں کیا ہے، نمبر ایک، اگر صورت عدول سے تجاوز نہیں کیا ہے، اگر صورت عدول سے تجاوز نہیں کیا ہے لکھا اگر صورت عدول سے تجاوز نہیں کیا ہے تو نیت کر لے کہ یہ صبح کی نماز ہے. اور دوسری صورت ہے، اور اگر عدول کی صورت سے تجاوز کر جائے، اور اگر عدول کی صورت سے تجاوز کر جائے تو اس نماز کو مکمل کرے، یعنی جو نماز جو شروع کی تھی اس نماز کو کیا کرے؟ مکمل کرے، اور ترتیب کی پرواہ نہ کرے. کیوں مولانا؟ چونکہ ہم نے اس سے پہلے کہا تھا نا کہ قضا نماز میں بھی ترتیب کیا ہے؟ ضروری ہے، کرائے ہے، اور ترتیب کی پرواہ نہ کرے. آئیے عبارت کو دیکھیے مولانا. وَيَعْدِلُ إِلَى الْفَرِيضَةِ السَّابِقَةِ، اور عدول کرے پچھلے واجب کی طرف، اور عدول کرے پچھلے واجب کی طرف. لو شرع فی قضاء اللاحقہ ناسیا، اگر شروع کر دے بعد والی نماز کی قضا بھول کر، مثلا جیسے صبح کی نہیں پڑھی تھی آپ نے ظہر کی شروع کر دی، ابھی آپ کا صبح کی کیا ہے؟ باقی. اسی لیے کہا وَيَعْدِلُ إِلَى الْفَرِيضَةِ السَّابِقَةِ، پچھلی نماز کی طرف کیا کر دے؟ عدول کر دے. جیسے صبح کی نماز پچھلی ہے اور ہم نے شروع کر دی، لو شرع فی قضاء اللاحقہ، اگر شروع کر دیا ہے نماز کی ابتدا کر دی ہے کون سے؟ بعد والی
नमाज के लिए, जैसे जोहर की मौलाना, नासियन, और ये अमल कैसे हुआ है, भूल कर, माइमकान उदूल, हाके जमीर किधर जाएगा, उदूल की तरफ, यानी जब उदूल करना उधर क्या हो, मुमकिन हो। कैसे मौलाना, बेअन ला यजीदा, बेअन ला यजीदू, सही है, अददा मा फअला अन अदद साबिका, कि जो उसने अंजाम दिया है उसकी तादाद ज्यादा न हो, पिछली नमाज की तादाद से। यहां मिसाल लिखना हो तो लिख लें, जैसे इशा की चौथी रकत, चौथी, हाँ, इशा की चौथी रकत के रुकू में दाखिल नहीं हुआ है, इशा के चौथी रकत के रुकू में दाखिल नहीं हुआ है, तो वो मगरिब की तरफ उदूल कर सकता है। मगरिब की तरफ उदूल कर सकता है, इसे लिखा ना, क्योंकि मगरिब की 3 रकतें हैं, इशा की 4 रकत हैं, और अभी चौथी के रुकू में दाखिल नहीं हुआ है, इसका मतलब कि अगर वहां से फौरन नियत करके बैठ के तशहुद सलाम पढ़ के नमाज खत्म करेगा, उसके मगरिब की हो जाएगी। है, कोई मसला नहीं, रुकू जब तक न कर ले तब तक वो रकत शुमार नहीं। औ तजावज़हू, यानी तजावज़ा अनिस्साबिक़ा, या तजावुज कर जाए मौलाना पिछली नमाज से, उसकी रकातें इससे तजावुज कर जाए। वलम्मा यरकउ फी ज़ाइदा मुराआतन लित्तरतीब हैसु युमकिन, वलम्मा यरकउ ज़ाइदा, और जब जायद रकत के लिए रुकू करे, नहीं, वो लम्मा यरका फिर जायदा से मुराद है मौलाना, वो लम्मा यरका जायदा से मुराद है, और अभी तक यानी एक्स्ट्रा के रुकू में नहीं गया है। लम्मा किसके लिए आता है, अभी तक, वलम्मा यरका फिर जायदा, और अभी तक वो जायद के रुकू में नहीं गया है, तब भी उदूल कर जाएगा मौलाना, मुराअतन लित्तरतीब, तरतीब की रियायत करते हुए। हैसु युमकिन, जैसा कि मुमकिन है। अब उदूल करना कैसे मौलाना, तरीका उदूल क्या है, आया उदूल के लिए कोई खास कदम उठाना है, कोई फॉर्म वार्म भरना है जी, किसी से परमिशन लेनी है, कहा नहीं, वल मुरादु बिल उदूली अन यनवी बिक़ल्बिही तहवील हादिहि सलाती इला साबिक़ा, सही है, कि उदूल से मुराद है कि दिल से नियत करे कि इस नमाज को पिछली नमाज की तरफ क्या कर रहा है, उदूल कर रहा है, इस नमाज से पिछली नमाज की तरफ उदूल कर रहा है।
इला आखिरी मुमय्यज़ातिहा यानी मुमय्यज़ात सलात, कहा यहाँ तक के दूसरे नमाज के खुसूसियात मुतक़र्रिबन यानी क़ुर्बतन इलल्लाह। कहा जैसे दूसरे मुमय्यज़ात हैं जो पता चलते हैं कि जिससे ये कौन सी नमाज है, कहा अगर उसका आप ख्याल रख पा रहे हैं तो उन खुसूसियात का ख्याल रखें। वयुहतमल अदमु एतबार बाकी मुमय्यज़ात, का एहतमाल पाया जाता है कि बाकी खुसूसियात का एतबार नहीं है। मुमय्यज़ात नमाज से मुराद मौलाना वाजिब है कि क़ज़ा है कि अदा है ना, ये सब। बल फी बादिल अखबारे, बल्कि कुछ रिवायतों में दलालतुन अलैहि यानी अला अदम एतबार बाकिल मुमय्यज़ात, अलैहि यानी अला अदम एतबार बाकिल मुमय्यज़ात, सही है, यानी जो बाकी नमाज के मुमय्यज़ात हैं उसका कोई एतबार नहीं है, इसके ऊपर भी रिवायतें मौजूद हैं। अब इसके बाद जो बात है मौलाना वलौ तजावज़ महल्लल उदूल, ये इंशाअल्लाह कल आएगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।